मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी दोस्तों, तो आज मैं जिस मौजू पे लब कुशाई करना चाहता हूँ वो बहुत ही अहम मौजू है, वो है मैदा। मैं दवाखाने पे जब बैठा होता हूँ और मेरे पास जो लोग तशरीफ़ लाते हैं उनमें से 99% वो लोग होते हैं कि जो मैदे के मरीज़ होते हैं। हालांकि वो जब मेरे पास तशरीफ़ लाते हैं उस वक़्त उनके जो अवारिद होते हैं वो और होते हैं। वो मेरे पास तशरीफ़ लाते हैं, वो कहते हैं कि हमें सर में दर्द हो रहा है, लेकिन हकीकत में वो सर में दर्द जिसकी वजह से हो रहा होता है वो मैदे में गैस बन रही होती है। कोई बंदा मेरे पास तशरीफ़ लाता है, वो मुझे कहता है कि मुझे यहाँ दिल पे दर्द हो रहा है, ये मेरा मसला बन रहा है और मुझे अक्सर इस तरह लगता है कि मेरे दिल का मरीज़ बन गया हूँ। तो ऐसी कोई बात नहीं होती, वो भी मैदे का प्रॉब्लम होता है। जिस बंदे के चेहरे पे कोई ऐसी उदासी छाई होती है, चेहरे पे छाइयाँ वगैरह बन जाती हैं, हर टाइम सर में दर्द रहता है, जैसे पाँव का जलना, पाँव के तलवे जलते हैं, हाथों के तलवे, हाथों जो है वो उसकी हथेलियाँ वो जलती हैं, ये सारी चीज़ें, और इन सब चीज़ों का ताल्लुक़ जो है वो मैदे से है। अब आते हैं मैदा। तो मैदा है क्या, मैदे का फंक्शन क्या है, मैदा करता क्या है, और ये सारी चीज़ें आखिर मैदे पे क्यों इन्हिसार करती हैं, ये सारी जो मसाइल हैं, ये सारी बीमारियों की अमाजगाह जो है ये मैदा क्यों है। तो अज़ीज़ दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि मैदा है क्या और उसमें कितनी क़ुव्वतें होती हैं और मैदा किस तरीके से काम करता है। ये मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में आपको मैं बताऊंगा कि फिर आगे चल के कि हर एक जो इसकी मैदे की कितनी ताकतें होती हैं, कितनी क़ुव्वतें हैं, मैदे का फंक्शन क्या है और हम मैदे को क्या दे रहे होते हैं और उसके बदले में मैदा हमें क्या दे रहा होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि मैदा है क्या। मैदा को ये जो पूरी खालिक कायनात ने एक ये बॉडी तश्कील दी है, जो खुदावंद करीम ने इसको खल्क किया है, तो इसमें वज़ीर खुराक का जो काम करता है वो है मैदा। जो चीज़ भी हम खाते हैं वो मैदे में स्टे करती है और मैदे से के निज़ाम में वो अपना सारा काम सर अंजाम देने के बाद फिर वो मुख्तलिफ़ जगहों पे जाती है, जैसे जिगर की तरफ जाती है, मसाने की तरफ जाती है, मुख्तलिफ़ जगहों पे भी जाती है। तो अज़ीज़ दोस्तों, आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो मैदा है इसकी 4 क़ुव्वतें होती हैं। पहली क़ुव्वत का नाम जो है उसको कहते हैं क़ुव्वत हाज़मा, यानी कि हज़म करने की क़ुव्वत। दूसरी क़ुव्वत का नाम है क़ुव्वत जाज़बा। ये जो हम खाते हैं, ये जो तोड़ फोड़ का अमल होता है, कुछ चीज़ें जो बच जाती हैं, कुछ चीज़ें ये फुजला बन के निकल जाती हैं, जो चीज़ें बच जाती हैं वो जो खून में जज़्ब होती हैं उसको कहते हैं क़ुव्वत जाज़बा। ये भी काम जो होता है ये मैदे का होता है, जिगर की तरफ एक चीज़ को भेजना। ये 2 बातें हो गई। तीसरी क़ुव्वत इसका काम है वो उसको कहते हैं क़ुव्वत दाफ़िया। दाफ़िया क्या है? क़ुव्वत दाफ़िया वो क़ुव्वत है जिसके ज़रिए से जो फुजला आपके इस मैदे में बच जाता है वो बड़ी आंच से होता हुआ उसको निकालने के लिए जो मैदे की क़ुव्वत अपना काम सर अंजाम देती है उसको क़ुव्वत दाफ़िया कहते हैं। और चौथी चीज़ का नाम है क़ुव्वत मास्का। एक चीज़ को सक करना, जब चीज़ कुछ जाती है मैदे में तो उसको कैसे वो सक करता है, उसको कबूल करता है नहीं करता, क्या उसकी सिचुएशन होती है, ये सारी चीज़ें मैं आज इस वीडियो में, और ये जो आप देखेंगे 3 से 4 मेरी वीडियोज़ आएंगी इसी मैदे पे मौजू पे होंगी, और उसमें ये सारी चीज़ें मैं इंशाअल्लाह ताला आपको बताऊँगा कि ये कैसे ये सारी चीज़ें होनी हैं। सबसे पहली बात कि जब हम खुराक खाते हैं तो सबसे पहले खुदा के लिए आप ये अपना मुतय्यन करें कि आप क्या खा रहे हैं। जो चीज़ आप खा रहे हैं, जो चीज़ आपके सामने पड़ी हुई है, पहले अपने होश व हवास में आए, अपनी अक्ल से उसको जांचें परखें कि यार ये जो चीज़ है ये मेरे लिए फ़ायदा है या फ़ायदा नहीं है, मुझे नुकसान तो नहीं पहुंचाएगी, मेरे मैदे में जाकर ये हज़म हो सकती है या नहीं हज़म हो सकती। अगर ये चीज़ें हम सबसे पहले ये देखने लग जाएं तो मैं छोटी सी कहता हूँ कि लोग जो हैं वो 50% इन बीमारियों से बच जाएंगे कि उन्हें पता चल जाए कि हम क्या खा रहे हैं। सबसे पहली बात ये होगी। दूसरी बात ये है कि मैं आपको बताऊं कि खुदावंद करीम ने ये कितना ज़बरदस्त निज़ाम बनाया है हमारा एक, कि जो चीज़ हम खाते हैं मैदे में जाने से पहले वो कितने मराहल से गुज़रती है। खुदावंद करीम ने कितना अच्छा ये निज़ाम बनाया है, हम उस निज़ाम को फॉलो नहीं करते लेकिन हम अपनी मनमानी कर रहे होते हैं। जैसे एक चीज़ जो
ہم ہاتھ سے توڑتے ہیں، ٹھیک ہے، جب توڑتے ہیں تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ چیز گرم ہے۔ یہ جب ہم کھانے کے لیے ہم منہ میں لے جاتے ہیں تو اس وقت ناک ہمیں بتا دیتا ہے اس میں بدبو آ رہی ہے، خوشبو آ رہی ہے، یہ کیا چیز ہے؟ یہ خداوند کریم کا نظام ہے جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں۔ خدا کے لیے اس بات کو سمجھیے گا اور آپ انشاءاللہ تعالیٰ ان حوالے سے باہر نکل آئیں گے۔ جتنے لوگ معدے کے مریض ہیں، میں شورٹی سے کہہ رہا ہوں، اگر انہوں نے یہ میری ویڈیوز دیکھ لیں تو میں کہتا ہوں گھر میں 90% وہ لوگ جو معدے کے شکار ہیں، معدے کے امراض کے شکار ہیں، وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس سے باہر نکل آئیں گے۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ ہاتھ کا کیا کام ہے، وہ آپ کو بتا رہا ہے یہ گرم ہے کہ نہیں، پھر ناک نے بتایا آپ کو، سونگھ کے آپ نے دیکھا وہ بتا رہا ہے کہ نہیں اس کی خوشبو اچھی ہے، وہ آپ کھا سکتے ہیں۔ پھر آپ نے زبان کو لگایا، زبان نے آپ کو بتایا یہ کڑوی ہے، میٹھی ہے، یہ کیا ہے، اس نے ٹیسٹ بتا دیا۔ پھر خداوند کریم نے اس زبان کے علاوہ 32 دانت آپ کے منہ میں رکھے ہوئے ہیں کہ جس نے یہ کام کرنا ہے کہ جو چیز آپ نے کھانی ہے اس کو اتنے پیسیں آپ، جو خدا نے 32 دانت دیے، خدا کے لیے ایک نوالے کو کم از کم ایک دانت کا ایک حصہ تو آپ دیں، یعنی 32 مرتبہ اگر آپ اس کو چباتے ہیں، اس کے بعد پھر خداوند کریم نے ایک لعاب دہن ہے جو منہ میں آپ کے ہمیشہ یہ پھر رہا ہوتا ہے، جسے منہ خشک نہیں ہوتا، تو اس کا نظام بھی یہ ہے کہ وہ خوراک میں شامل ہوتا ہے۔ پھر وہ بڑی یہ اس طرح یہ خوراک کی نالی میں جاتے ہوئے، یہ کیسا نظام ہے میرے مالک کا کہ وہ آپ کی سانس کی نالی میں نہیں جاتا ہے، اتنا نظام میرے مالک نے یہ بنایا ہے، خالق کائنات نے۔ یہ ساری چیزیں ایک انسان کے لیے بنائی ہوئے ہیں، نہ چاہتے ہوئے وہ یہ سب کچھ کر رہا ہوتا ہے، لیکن جو ہم کر رہے ہوتے ہیں مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی کہ خلاف قدرت کیوں کام کر رہے ہوتے ہیں۔ ہمارے پاس یہ چیزیں پڑی ہوتی ہیں، ہمارے سامنے یہ چیزیں پڑی ہوتی ہیں، ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ ہمارے لیے نقصان دہ ہیں۔ مرچ مسالہ اس میں تیز ہے، یہ بہت بھاری چیزیں ہیں، اور ہم اتنا جلدی میں کھا رہے ہوتے ہیں کہ بس ہم نے کہیں جانا۔ تو خدا کے لیے جب آپ کھانا شروع کریں اس سے پہلے جو خداوند کریم نے نظام بنایا ہے پہلے آپ اس کو فالو کریں۔ جب آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ خدا نے جو ہمارے لیے یہ نظام بنایا ہے یہ ہمارے لیے ہے، یہ کسی اور لیے نہیں ہے، ایک بات یہ ہوگی۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ آپ حلال کھائیں، اور حلال سے مراد وہ کہیں گے کہ ہم تو مسلمان ہیں، ہم تو حلال کھاتے ہیں۔ کیسے ہم کوئی حرام کھا رہے ہیں کہ آپ حکیم صاحب ہمیں بتانے بیٹھ گئے ہیں کہ ہم حلال کھائیں؟ خدا کے لیے میرا یہ کہنے کا مقصد نہیں تھا کہ آپ لوگ حرام کھاتے ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو چیز آپ کھا رہے ہیں کوشش کریں ان میں سے غربا کا حصہ ضرور رکھیں۔ جب آپ یہ غربا کا حصہ نکالیں گے، جب آپ خوراک کھائیں گے، وہ آپ کے جزو بدن بھی بنے گی۔ اور میں 100% کہہ رہا ہوں، یہ میری بات یاد رکھیے کہ وہ آپ کو نقصان بھی نہیں دے گی جو چیز بھی آپ کھا رہے ہیں۔ ایک بات یہ ہوگی۔ دوسری بات یہ ہے کہ جیسے نظام انہضام ہے ان کو سمجھنے کی کوشش کریے گا جیسے ہی آئیں۔ پھر جب یہ چیز یہ سارا آپ عمل کر لیتے ہیں کہ اس طریقے سے پھر آپ کی خوراک جو ہے وہ معدے میں پہنچ جاتی ہے۔ جب معدے میں چلے گی، کچھ لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ معدے میں جی ہماری خوراک پڑی رہتی ہے، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جگر خون نہیں بنا رہا، کچھ لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ ہمیں قبض ہو جاتی ہے، جی اس ہمارا مسئلہ بن جاتا ہے کہ وہ ہمارا اخراج نہیں ہوتا، کسی کو کچھ عوارض ہوتی ہیں، کسی کو کچھ عوارض ہوتی ہیں۔ لیکن جس سسٹم کو میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، جو میں نے آپ کو بتایا ہے، اگر آپ اس طریقے سے آپ اس کو شامل کریں گے، اس طریقے سے آپ اپنی زندگی میں اس کو شامل کر لیں گے، تو میں کہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی نہ آپ کے معدے میں وہ غذا جو ہے وہ ٹھہرے گی، نہ رکے گی، نہ قبض کا شکار ہوں گے، نہ آپ اس میں سے آپ کہہ لیں کہ گیس ٹربل کا شکار ہوں گے۔ انشاءاللہ تعالی خداوند کریم آپ کو بھی اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مجھے توفیق دے کہ میں مزید آگے آنے والی ویڈیوز میں آپ کو بتاؤں کہ یہ کیسے کام کرتا ہے، اور ہم نے آگے چل کے کیا کام کرنا ہے، کیا اقدامات ہیں، وہ ہم نے کیا اقدامات کرنے ہیں، ہم نے کیا کھانا ہے، یہ ہر ایک قوت جو ہے وہ کیسے کام کرتی ہے۔ پھر ہر ایک قوت کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا، اگر ایک قوت مانند پڑ جاتی ہے تو اس سے کیا مسائل پیدا ہوتے ہیں، دوسری قوت مانند پڑ جاتی ہے تو پھر کیا مسائل پیدا ہوتے ہیں، پھر ان مسائل کے میں آپ کو حل بھی بتاؤں گا۔ اور انشاءاللہ تعالی میں یقین سے کہتا ہوں کہ جیسے جیسے آپ میرے ساتھ چلیں گے، آپ گھر میں بھی اپنا علاج کر سکتے ہیں۔ والسلام۔